अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। गेस्ट पोस्टिंग जिसे कि गेस्ट ब्लॉगिंग भी कहते हैं, इसका हम प्रॉपर कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज होगा इसका फर्स्ट लेक्चर। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इस कोर्स के ऑब्जेक्टिव्स एंड इस कोर्स की आउटलाइन। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस कोर्स के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इस कोर्स के मकासद क्या हैं, क्यों इस कोर्स को बनाया जा रहा है। जैसा कि पिछली वीडियो हमने बनाई थी व्हाट इज गेस्ट पोस्टिंग, गेस्ट ब्लॉगिंग, जिसमें हमने प्रॉपरली समझा कि गेस्ट पोस्टिंग आखिर होती क्या है, जिसे गेस्ट ब्लॉगिंग भी कहते हैं, कौन लोग गेस्ट पोस्टिंग करवाते हैं और गेस्ट पोस्टिंग के फायदे क्या हैं। जी हाँ, गेस्ट को और होस्ट ब्लॉग वेबसाइट को इसके फायदे क्या होते हैं और आपके लिए एज ए फ्रीलांसर क्या अपॉर्चुनिटी है, आप ये कोर्स करके कैसे लाखों में अर्निंग कर सकते हैं। इसीलिए हमने एक कंप्लीट कोर्स डिजाइन किया है जिसमें A to Z कंप्लीट इंफॉर्मेशन हो, बेसिक टू एडवांस लेवल, और वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपके लिए ये कंप्लीट कोर्स फ्री डिजाइन किया गया है, जिसको कंप्लीट करने के बाद आपको किसी भी पेड कोर्स में इनरोल होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही किसी इंस्टीट्यूट में इनरोलमेंट कराने की जरूरत पड़ेगी। आप इसी कोर्स को कंप्लीट करने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि गेस्ट पोस्टिंग का मुकम्मल काम आप इंडिपेंडेंटली घर में बैठे हुए अपने लैपटॉप और इंटरनेट को यूज करते हुए फ्रीली कर सकेंगे। आपको कोई भी हर्डल नहीं आएगी और आप सक्सेसफुली अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई करते हुए डॉलर्स में अर्निंग करेंगे। जी हाँ, अब आप समझ चुके होंगे कि इस कोर्स को डिजाइन करने का मकसद क्या है। देन सेकंड नंबर पर हम डिस्कस करेंगे इस कोर्स की आउटलाइन, हम क्या क्या इस कोर्स में कवर करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, इस कोर्स के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, जिनको पूरा करना बहुत ही जरूरी है। इसके बगैर आप अपने कोर्स को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। देन हम बेसिक टर्म्स के बारे में जानेंगे, जो कि बेसिक टर्म्स होंगी जो कि डिफरेंट टाइम्स में यूज होंगी आपके गेस्ट पोस्टिंग या गेस्ट ब्लॉगिंग के कोर्स में। नेक्स्ट स्टेप हमारा प्रैक्टिकल होगा। हमने सीखना है कि किस तरह से मैन्युअली वेबसाइट्स को सर्च करके जो कि गेस्ट पोस्ट को एक्सेप्ट करती हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारा ये होगा कि हमने किस तरह से डिफरेंट SEO टूल्स को यूज करते हुए वेबसाइट का एनालिसिस करना है और अपने डेटाबेस को किस तरह से मेंटेन रखना है। नेक्स्ट हमने सीखना है कि हमने डिफरेंट क्लाइंट्स के साथ किस तरह से कन्वर्सेशन करनी है। नेक्स्ट स्टेप पे हम सीखेंगे कि जो क्लाइंट गेस्ट पोस्टिंग करवाना चाहते हैं, उन क्लाइंट्स को हमने कहां से ढूंढना है, किस तरह से फाइवर में हमने अपनी गिग क्रिएट करनी है और फेसबुक के जरिए हमने डिफरेंट क्लाइंट्स को किस तरह से फाइंड करना है। आखिरी स्टेप जो कि बहुत अहम है, हमने किस तरह से अपनी पेमेंट को रिसीव करना है, कौन कौन से मोड ऑफ पेमेंट हमारे यूज होते हैं। ये सारा कुछ इस कोर्स में हम कवर करेंगे। सब कुछ आपको प्रैक्टिकल करके बताएंगे ताकि आप इंडिपेंडेंटली अपना काम एज सुन एज पॉसिबल स्टार्ट कर सकें। सो जैसा कि हमारे कोर्स आउटलाइन में पहला पॉइंट था बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ दिस कोर्स, प्री रिक्विजिट्स ऑफ दिस कोर्स। सो हम इसको प्रॉपरली डिस्कस करते हैं कि आपको इस कोर्स को स्टार्ट करने के लिए कौन कौन सी चीजें चाहिए। अगर आपके पास ये सारी चीजें अवेलेबल हैं तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं है तो आपने इसको किस तरह से मैनेज करना है आपको हम ये भी बताएंगे। सो इस कोर्स की सबसे फर्स्ट रिक्वायरमेंट है लैपटॉप। जी हाँ, आपके पास लैपटॉप होना बहुत ही जरूरी है, बिकॉज इसमें मुख्तलिफ टूल्स यूज होते हैं, वो मोबाइल में आप यूज नहीं कर सकते। आपने डिफरेंट वेबसाइट्स के एनालिसिस करने होते हैं, उनको डिफरेंट क्राइटेरिया पर रन करना होता है, जिसके बाद आप अपनी फाइनल वेबसाइट को फाइनलाइज करते हैं और अपने डेटाबेस में शामिल करते हैं, जो कि फ्यूचर में आप यूज करेंगे। जी हाँ, इसलिए आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर का होना बहुत ही जरूरी है, अदरवाइज आप अपना ये काम कंप्लीट नहीं कर सकेंगे। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब आप अपनी डेटाबेस को मेंटेन कर लेंगे, अपनी प्रॉपर लिस्ट बना लेंगे अपने पास डिफरेंट वेबसाइट्स की, देन आप अपना काम मोबाइल पर भी शिफ्ट कर सकते हैं। देन आप सारी कन्वर्सेशन, सारी डीलिंग मोबाइल से भी कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में आपको लैपटॉप या कंप्यूटर की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। अगर तो आपके पास लैपटॉप नहीं है तो अपने किसी फ्रेंड से बोरो कर लें, अपने किसी रिलेटिव से बोरो कर लें। बस कुछ दिनों की गेम है, कुछ दिनों का काम है। आप ये सारा का सारा काम करके अपनी डेटाबेस बना लेंगे, देन आप अपना काम मोबाइल पे शिफ्ट कर लीजिएगा। सो फर्स्ट रिक्वायरमेंट ऑफ दिस कोर्स इज टू हैविंग ए लैपटॉप। दूसरे नंबर पे जो रिक्वायरमेंट है इस कोर्स को कंप्लीट करने के लिए, इस कोर्स को सीखने के लिए, वो है जी इंटरनेट एंड कंप्यूटर लिटरेसी। जी हाँ,
ہاں، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بیسک کمپیوٹر چلانا آتا ہو، آپ کو ویب براؤزر کا پتہ ہو کہ کس طرح سے آپ نے گوگل میں سرچز کرنی ہے۔ سرچز اگر آپ کو بیسک لیول کی آتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، ایڈوانس لیول کی سرچز میں آپ کو سکھا دوں گا۔ دین آپ کے پاس اپنا ایک پروفیشنل ای میل ہونا چاہیے جس کے تھرو آپ اپنے کلائنٹ کے ساتھ کنورسیشن کریں گے۔ دین آپ کو گوگل شیٹس کے بارے میں پتہ ہو جس میں آپ نے اپنا ڈیٹا مینٹین کرنا ہے۔ اگر یہ سب کچھ آپ کو پتہ ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں بھی پتہ تو آپ کو یہ سب کچھ سکھا دیا جائے گا۔ تیسری جو سب سے امپورٹنٹ ریکوائرمنٹ ہے اس کورس کی وہ ہے کمیونیکیشن سکلز، اور وہ بھی انگلش میں۔ جی ہاں، آپ کو ایٹ لیسٹ بیسک لینگویج کی انگلش آتی ہو، بیکوز آپ کے موسٹلی کلائنٹ جو ہوں گے وہ گورے ہوں گے، آپ نے فورنر سے بات کرنا ہوگی، سو آپ کو بیسک انگلش آتی ہو۔ آپ کے ساتھ کوئی بھی انگلش میں کنورسیشن کرے تو آپ اس کو پراپرلی رپلائی کر سکتے ہوں۔ اگر آپ کو انگلش نہیں بھی آتی تو آپ گوگل ٹرانسلیٹ کا یوز کرتے ہوئے پراپر رپلائی کریٹ کرنا جانتے ہوں۔ دین سب سے امپورٹنٹ آپ کے بارگینک سکلز اچھے ہوں، بیکوز آپ نے جب ڈیفرنٹ کلائنٹ سے بات کرنی ہے تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو آپ کی وینڈر ویب سائٹ ہو آپ نے کم سے کم ریٹ ان کو آفرز کرنے ہیں، اور اپنے جو کلائنٹس ہوں ان کو زیادہ سے زیادہ ریٹ چارج کرنے ہیں، تبھی آپ کا پروفٹ مارجن زیادہ ہوگا۔ اگر یہ سب کچھ بھی آپ کو نہیں آتا تو نو پرابلم ایٹ آل، آپ کو اس کورس میں یہ سب کچھ بھی سکھایا جائے گا۔ اب آتے ہیں چوتھے نمبر پہ، جو کہ چوتھی ریکوائرمنٹ ہے اس کورس کی، وہ ہے جی ایس ای او ٹولز۔ آپ کے پاس اپنے ذاتی ایس ای او ٹولز ہونا بہت ہی ضروری ہیں، بیکوز آپ انہی ٹولز کا یوز کرتے ہوئے اپنی ویب سائٹ کا انالیسس کریں گے، اپنی ویب سائٹ کو فائنلائز کریں گے۔ یہاں پر ہم یہ مختلف ٹولز ٹائم ٹو ٹائم یوز کریں گے، جیسا کہ سمروش، موز، یہ والے ٹولز پیڈ ہوتے ہیں۔ میں آپ کو پیڈ ٹولز پر بھی کام کرنا سکھاؤں گا اور فری ٹولز پر بھی کام کرنا سکھاؤں گا۔ آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، اور یہ جو پیڈ ٹولز ہیں یہ بالکل بھی زیادہ ایکسپینسو نہیں ہیں، آپ اپنی پاکٹ منی سے ایزیلی ان کو مینج کر سکتے ہیں۔ نمبر 6 پر ہے کینوا، یا پھر کوئی بھی ایڈیٹنگ سافٹ ویئر جو آپ کو ایزیلی آتا ہو، بیکوز جب آپ نے یہ کورس سارا سیکھ لینا ہے تو آپ نے کینوا یا کوئی دوسرا ایڈیٹنگ سافٹ ویئر جو کہ آپ کو ایزی لگے تو آپ نے ان کا یوز کرتے ہوئے اپنی گگز کی پکچر کریٹ کرنی ہے، جو کہ آپ بعد میں فائور پر لگائیں گے اپنے کلائنٹس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے۔ سو آپ کو کینوا یا پھر کوئی اور ایڈیٹنگ سافٹ ویئر چلانا آتا ہو، اگر نہیں بھی آتا دین نو پرابلم ایٹ آل، یہ بھی میں آپ کو اس کورس میں سکھا دوں گا۔ 6 نمبر پر جو ریکوائرمنٹ ہے اس کورس کی، آپ کے پاس ڈیفرنٹ پیمنٹ میتھڈز کی آپشنز ہونی چاہیے، جیسا کہ آپ نے اپنے کلائنٹ سے پیمنٹ ریسیو بھی کرنا ہوگی جو گیسٹ پوسٹنگ کروانا چاہ رہے ہیں، اور وینڈر ویب سائٹ جس پر آپ گیسٹ پوسٹنگ کریں گے آپ نے ان کو پے بھی کرنا ہوگا۔ تو آپ کے پاس موڈ آف پیمنٹ آپ کا اپنا ہونا چاہیے۔ اس میں موسٹلی 2 طرح کے موڈ آف پیمنٹس یوز ہوتے ہیں، جیسا کہ پاکستان میں جو اویلیبل ہے پایونیر، آپ کے پاس اپنا پایونیر کا اکاؤنٹ ہونا چاہیے جس کے تھرو آپ اپنے کلائنٹ کو پیمنٹ کر سکیں گے، اور جو دوسرے نمبر پر پیمنٹ میتھڈ موسٹلی یوز ہوتا ہے وہ ہے پے پال، جیسا کہ پاکستان میں پے پال اویلیبل نہیں ہے، اگین نو پرابلم ایٹ آل، بہت سے لوگ پاکستان میں بیٹھے پے پال کی سروسز دے رہے ہیں جو کہ منیمم اماؤنٹ آپ کو چارج کریں گے اور آپ کی پے پال کی اماؤنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں گے۔ سو گائز، یہ تھی 6 ریکوائرمنٹس اس کورس کو سکسیسفلی کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ ان کو مینج کریں آپ کے پاس یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے اگر آپ سکسیسفل فری لانسر بننا چاہتے ہیں گیسٹ بلاگنگ کی فیلڈ میں، گیسٹ پوسٹنگ کی فیلڈ میں۔ سو یہ ساری کی ساری ریکوائرمنٹ آپ کو فلفل کرنا ہوگی، تبھی آپ اس کو سکسیسفلی کمپلیٹ کر پائیں گے۔ آئی ہوپ گائز آپ کو یہ ویڈیو ویلیویبل لگی ہوگی، سو اس کو تھمز اپ ضرور دیجیے، کمنٹس میں ضرور مینشن کریں کہ آپ نے آج کیا کیا سیکھا، اور اگر آپ اپ کمنگ ویڈیوز کو مس نہیں کرنا چاہ رہے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔